लिफ्ट चलती हुई नहीं हो है ना पहुंचने वक्त ही मैं मेरा तक चाहिए। हाँ इधर से साफ नज़र आ रही है वीडियो, देखें इधर से साफ नज़र आ रही है, ये चेक करें। सान भाई अस्सलाम वालेकुम। ये जी है कुदरत के दिलकश मनाज़र। ये माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपका अपना मुज़म्मिल अब्बास बलोच और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। नेक दुआ और तमन्नाओं के साथ हाज़िर हूँ। हमेशा सलामत रहें, खुश रहें, आबाद-ओ-शाद रहें। आज कुछ रिलेटिव आए हुए थे तो माशाल्लाह उन्होंने कुम की ज़ियारत की है, मशहद मुक़द्दस मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की ज़ियारत की है। तो हमारे घर पे थे तो कहा तेहरान चलते हैं। तेहरान से फिर हम जनाब अली वो शुमाल ईरान यानी चालूस, उन्होंने ख़ुद अपना एक इलाका देखा कि यहाँ पे एक पिकनिक पॉइंट है, बड़ा अच्छा प्यारा शहर है। उससे पहले भी बहुत सारे माशाल्लाह पहाड़ी और सरसब्ज़ इलाके हैं। तो इंशाल्लाह उनके साथ चलते हैं, लेके उनको भी साथ चलेंगे। तो आप भी साथ बने रहे, इंशाल्लाह दिखाते हैं आपको शुमाल ईरान, क्योंकि बड़ी तारीफ़ सुनी है शुमाल ईरान की, बहुत ही खूबसूरत इलाका है। तो साथ बने रहिए। ये जी है कुदरत के दिलकश मनाज़र। ये पहाड़ा ते बर्फ न हो, जमीन तो खुश्की थी वैसी। हट्स पड़े जी जी बिल्कुल। होटल देखिए भाई, होटल कितना प्यारा बना हुआ है, ये देखिए। जी दोस्तों, तो हम ये चालूस शहर में पहुंच गए। ईरानी कबाब खाते हैं अभी बेटा? नहीं, दादा लोग को कह रहा हूँ। अच्छा, दादा हमने तो खाए हुए हैं, हम लोग को खाते हैं। आप लोग ने सीधी खाई हुई है? माशाल्लाह। रात को ये नज़ारा रात को देखने वाला है। मैंने तो खाई हुई है, बहुत मजे किए और फ्राई करके चाप। अभी कहीं पे रेस्टोरेंट पे रुकते हैं, खाना खाने के बाद फिर जाएंगे इंशाल्लाह। जी व्यूअर्स, ये हम एक पॉइंट पे तो पहुंच गए हैं और चाचू जी माशाल्लाह काफ़ी जो है ना वो खस्ते हालत में लग रहे हैं। ठीक है मोहम्मद, कैसे हो? ठीक है जी। तो ये समंदर पे हम बैठे हैं जनाब। ये बहरा खिजर इसको कहते हैं, दरियाए खिजर फारसी में कहते हैं, और समंदर बहरे खिजर। ये व्यू है जनाब। तो इंशाल्लाह यहाँ से खाना, क्योंकि भूख काफ़ी लगी है सबको, खाना खा के फिर इंशाल्लाह निकलते हैं आगे की तरफ। नमक आबरूद है। क्या बात है यार। लिफ्ट चलती हुई नहीं हो है ना पहुंचने वक्त ही मैं मेरा तक चाहिए। बहुत पता नहीं लोगों की नंबरिंग होती होती बावड़ा चावड़ा कौन ही बड़ी। बहुत बड़ा जो है बोर्ड भी लगा हुआ है, नमक आबरूद। माशाल्लाह जी, क्या बात है जी दोस्तों। तो ये हम वापस जा रहे हैं तकरीबन 40 मिनट 50 मिनट के बाद। ठीक है जी, ये आपको नीचे से दिखाते हैं। ये उस तरफ आपको नज़र आ रहा होगा, ये सारा समंदर है। ठीक है जी। और नीचे जो है जो आपको नज़र आ रही है क्या कहते हैं, नहीं चालूस नहीं है, ये नमक आबरूद। चालूस हम पीछे छोड़ गए, वो नीचे जाना है भाई, वो उधर
ایک منٹ ادھر سے ہے ہاں ادھر سے صاف نظر آ رہی ہے ویڈیو دیکھیں ادھر سے صاف نظر آ رہی ہے کیا بات ہے یار ماشاء اللہ سب کو بڑا سکون ہے یار بھائی سکون نہیں ہے سب کو دعوت ہے ادھر آ کے انشاءاللہ ضرور ہے یہاں پہ آ کے وزٹ کریں بہت اچھا لگے گا آپ کو یا علی یا نہیں بھائی موبائل نہیں گرا اب ہم بہت اوپر ہیں جی بیٹا تو یہ ہم ابھی رکے ہیں ریسٹورینٹ پہ یہاں پہ کیونکہ چائے کی طلب ہو رہی تھی تو چائے پیئیں گے انشاءاللہ اور پھر یہاں سے ہم واپس جا رہے ہیں تہران کی طرف آگے ایک علاقہ تھا بہت مزے کا خوبصورت تو وہ نہیں جا سکے کیونکہ چاچا جی ہمارے ساتھ ہیں ان کی طبیعت خراب ہو گئی ہے تو واپس جا رہے ہیں لیکن یہ بہت ہی یار پیارا علاقہ ہے ٹھیک ہے جی یہ دیکھیں بہت ہی پیارا کیفے بنا ہوا ہے اندر سے آپ کو چیک کراؤں واہ واہ کیا بات ہے ٹھیک ہے جی اور ساتھ میں سب سے بڑی جو مزے کی بات ہے وہ یہ دیکھیں ساتھ رود خانہ بھی ہے دریا کیا ہی بات ہے بھائی کیا بات ہے تو پانی کی آواز زیادہ ہوگی میری آواز سے ٹھیک ہے جی یہ چیک کریں سان بھائی السلام علیکم کیسی جگہ ہے بھائی یہ دیکھو آپ کیا بات ہے یار یہاں پہ آئیں بیٹھیں چائے پئیں کھانا کھائیں واہ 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 جی دوستان تو جیسے میں نے آپ کو کہا کہ یہاں پہ ہم رکے ہیں بہت ہی پیاری اور دلکش یہ جگہ ہے دیکھنے کے لیے کیا ہی بات ہے بھول گئے تھے واپسی پہ ہے تو ہم نے کہا چائے یہاں سے لیتے ہیں تو انشاءاللہ واپس تہران جا رہے ہیں چاچو جی لوگوں کو انشاءاللہ وہاں پہ چھوڑیں گے پھر ہم گم کی طرف جائیں گے اور یہ جگہ بہت ہی خوبصورت ہے ٹھیک ہے جی ایک بات جو آپ سے کہنی ہے وہ یہ کہ اگر آپ لوگوں کا کبھی تہران ایران کی طرف چکر لگے تو اس جگہ پہ آپ نے کم از کم 2 دن لے کے آنا ایک دن میں آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے کیونکہ ہم بھی بہت سارے ارمان لے کے واپس جا رہے ہیں کافی ساری جگہ ہم نے نہیں دیکھی بہر مجبوری تھی تو انشاءاللہ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اگر پسند آئی اور ساتھ میں بیل آئیکن پریس کریں تاکہ اس طرح کی معلوماتی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے خدا حافظ اللہ آپ کا حامی ناصر